अस्सलाम वालेकुम। क्या हाल है वालेकुम आपके? अस्सलाम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। वो मैंने आपसे पूछना था कि हमारे रिश्तेदार खातून कोई हज करके आई है ना, उन्होंने मुझे आब ज़मज़म दिया है और उसमें आब शिफा भी शामिल है। तो मुझे कहती हैं कि आप इसको पानी में मिक्स करके पी लिया करें, वही तासीर हो जाती है जो आब ज़मज़म की होती है। ऐसा करना ठीक है? हो जाती है तासीर ऐसे? मुझे बताएं ज़रा, फिर मैं पिया करूँ शिफा के लिए। जज़ाक। नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद। ये सबसे पहले तो मैं आपसे ये जानना चाहता हूँ कि ये जो लफ्ज़ आपने इस्तेमाल किया है कि आबे शिफा, वो आबे शिफा क्या चीज़ है? असल में जो आपने एक तो बहुत सारे नाम हमारे यहाँ पानियों के रखे हुए हैं, जिसको कहा जाता है ना कि आब शिफा, आब हयात वगैरह वगैरह। तो शिफा का पानी तो कोई भी ज़मज़म के अंदर अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया ना कि जिस नीयत से उसको पियोगे तो अल्लाह रब्बुल आलमीन वो आपकी हाजत पूरी हो जाएगी। शिफा के लिए पियोगे तो आपको अल्लाह रब्बुल आलमीन शिफाया भी अता फरमाएगा। तो ये ज़मज़म के साथ आब शिफा, अब आब शिफा कहाँ से लाया गया है? अगर किसी बाबा और फ़कीर का है तो नहीं, उसकी कोई हैसियत नहीं है। बहरहाल इस सिलसिले में दो बातें आपकी खिदमत में पेश करना चाहता हूँ। नंबर एक, पहली बात तो ये कि अगर कोई पानी में ज़मज़म मिलाकर पीता है या ज़मज़म में पानी मिलाकर पीता है तो इसमें कोई हरज की बात नहीं है। ये नहीं कहा जा सकता कि उसने कोई गैर कानूनी, गैर इस्लामी या एक ऐसा काम किया है जिसके ऊपर उसे कोई गुनाह मिलेगा। नंबर एक। नंबर दो, ये जायज़ है, तमाम उलमा ने इस बात की इजाज़त दी है कि आप ज़मज़म के पानी में दूसरा पानी मिलाकर पी भी सकते हैं और उसे अगर चाहें वक्त ज़रूरत तो पका भी सकते हैं, कोई हरज की बात नहीं है। लेकिन मैं तारिक मसूद साहब की भी वीडियो देख रहा था, पता नहीं उन्होंने कहाँ से ये कौल पढ़ा होगा कि वो ये कहते हैं कि जनाब ज़मज़म के पानी में अगर पानी दूसरा मिला दो तो जो दूसरा पानी मिलाया गया है वो भी ज़मज़म हो जाएगा। ऐसी कोई रिवायत नहीं है। बल्कि मैं आपको बताऊं, सऊदी अरब में अगर कोई ये हरकत करता हुआ पकड़ा जाता है उसको सज़ा होती है और कई लोगों को पकड़ा भी गया है। सऊदी अरब में ये जुर्म है कि आप ज़मज़म का पानी या उसके अंदर कोई चीज़ मिलाकर लोगों को ये बावर कराएं कि जनाब हमने आपको ज़मज़म दिया है। ये गुनाह है, ये झूठ है, ये सज़ा होनी चाहिए इस बात की कि आप ज़मज़म दे रहे हैं और ज़मज़म के पानी में आधे से ज़्यादा पानी डाल के दे रहे हैं और कह रहे हैं कि ये ज़मज़म है। ये गलत है। अलबत्ता उसको पीना जायज़ है, लेकिन जो आपने पिया है वो जितना मिक़दार पानी के ज़मज़म का पिया है उतना ही पानी ज़मज़म का कहा जाएगा। और रही बात ये कि उसकी ताकत और उसकी जो फ़जीलत है या उसकी जो हैसियत है वो तब्दील हो जाती है, इस सिलसिले में जो सऊदी अरब के ज़मज़म फैक्ट्री के जो ज़िम्मेदारान हैं उन्होंने कहा है, और वो है कि रईस मजलिस इदारा मकतब ज़माज़मा अल-मुवहिद फ़ी मक्कतुल मुकर्रमा सुलेमान अबू गले, वो ये कहते हैं कि अगर पानी को खलत करके दूसरे पानी ज़मज़म में ये कह कर दिया जाए कि इसकी तासीर बदल जाती है तो इस तासीर के बदलने की कोई दलील नहीं है। ज़मज़म का पानी आप अगर किसी आम पानी में डाल देते हैं तो उसे पिया जा सकता है, लेकिन वो पूरा ज़मज़म तहवील हो जाता है, पूरा ज़मज़म ट्रांसफ़र हो जाता है, पूरा ज़मज़म बन जाता है, इसको साबित नहीं किया जा सकता है। बल्कि फैक्ट्री में इस पर रिसर्च की गई, उन्होंने कहा कि ये साबित नहीं होता। आप अगर दूध के अंदर पानी मिला देंगे तो वो पानी दूध बन जाएगा, ये तो हिमाकत पर मबनी बात है। तो ये पानी दूध नहीं बनता, बल्कि दूध 1 लीटर है, पानी 1 लीटर है। 1 लीटर आपने पानी डाल दिया है उसमें, तो
جب آپ اس کو اس کی انویسٹیگیشن ہوگی تو 1 لیٹر پانی اور 1 لیٹر دودھ بتائے گی مشین. اسی طریقے سے زمزم کی فیکٹری میں جب اس کی ریسرچ ہوتی ہے، اس کی تحقیق ہوتی ہے، تو انہوں نے کہا کہ زمزم میں اگر ملاوٹ ہوتی ہے تو ہم اس کو بتا دیتے ہیں، وہ زمزم تبدیل نہیں ہوتا. عام پانی، خلاصہ کلام یہ ہے کہ عام پانی زمزم میں تبدیل نہیں ہوتا. البتہ اگر کوئی زمزم میں پانی ملا کر دیتا ہے، پلاتا ہے، پینے میں کوئی حرج نہیں ہے، کیونکہ دونوں چیزیں تو حلال ہیں، وہاں حرمت کی کوئی دلیل نہیں ہے نا. لیکن اگر کوئی آدمی یہ کہتا ہے کہ جناب میں تو اس پانی کی بوتل میں یہاں تک تو زمزم ہے اور یہاں سے آدھا پانی ڈال دیا ہے اور پورا زمزم ہو جائے گا، یہ یہاں پر جو زمزم کی فیکٹری ہے جس میں ریسرچ کی گئی اور جو مکہ مکرمہ میں جس کے ذمہ دار ہیں سلیمان ابو غلیع، انہوں نے کہا کہ یہ بات درست نہیں ہے. زمزم رہتا ہے ہمیشہ، اور آدھا یا دوسرا پانی کسی بھی نل کا ہو یا کسی اور کمپنی کا ہو، اس کو زمزم ہضم نہیں کرتا. تو یہ ایک لوگوں کو، اگر آپ کو یہ سمجھتی ہیں کہ اس نے دیا ہے آپ کو زمزم وہ شفا پانی، آب شفا، مجھے نہیں پتا کہ آب شفا کیا چیز ہے. پلیز، میں تو سرچ کر رہا تھا آب شفا، مجھے کوئی چیز نظر نہیں آئی. ہو سکتا ہے کسی بابا کی درگاہ کا، کیونکہ ہمارے یہاں تو اللہ ان کی شر سے محفوظ رکھے باباؤں کی، یہ تو ہر بات کو اس میں برکت تلاش کرنے کے لیے بابا کا تھوک بھی ڈال دیں گے تب بھی برکت ہو جائے گی. تو ایسی چیزوں سے بچیں. البتہ اگر کوئی زمزم دے رہا ہے تو زمزم کے اندر پانی ملا کر پیا جا سکتا ہے، لیکن پانی تحویل ہو جاتا ہے، زمزم بدل جاتا ہے، یہ کسی بھی ریسرچ اکیڈمی یا ریسرچ سینٹر نے ثابت نہیں کیا ہے، بلکہ کہا ہے کہ یہ، اور یہاں تو سزا دیتے ہیں. ہمارے یہاں کئی لوگ پکڑے جاتے ہیں جدہ سعودی عرب میں جو کہ یہ کر رہے ہوتے ہیں کہ زمزم لائے، 1 کارٹن لائے اور اس 1 کارٹن کو 50 کارٹن میں منتقل کر دیتے ہیں. اگر ایسا ہوتا کہ زمزم میں دوسرا پانی ملا کر اس کی بھی زمزم کی کیفیت ہو جاتی تو سعودی حکومت ان کو کیوں پکڑتی؟ وہ تو ریسرچ کرتے اور اس کو پتہ چل جاتا کہ جناب یہ تو زمزم ہی ہے، تو پھر تو وہ بات ثابت ہو جاتی. تو اس سے پتہ چلتا ہے کہ یہ جھوٹ پر مبنی بیان ہے. جو لوگوں نے اس طرح کے قصے اور گھڑ کر کے لوگوں کو بیوقوف بنایا ہے، ان میں سے میرے خیال سے مفتی طارق مسعود نے بھی کسی کی ایسی ویڈیو دیکھ لی ہوگی. مفتی طارق مسعود صاحب کی فیس بک پر میں نے دیکھی، وہ کہتے ہیں ہاں زمزم میں پانی ملا دو تو پانی بھی زمزم ہو جاتا ہے. اعوذ باللہ! اگر کوئی یہاں یہ کر دے اور اس کو بیچنا شروع کر دے تو جب وہ تحقیق ہوتی ہے نا، وہ جاتا ہے مختبر میں، لیبارٹری میں چیک کرنے کے لیے اس کو، تو وہاں دودھ کا دودھ اور پانی کا پانی ہو جاتا ہے. وہ مثال بھی ہے نا کہ دودھ کا دودھ اور پانی کا پانی، ہاں زمزم کا زمزم اور پانی کا پانی، ایسا ہی ہوتا ہے. تو مفتی طارق مسعود صاحب بہرحال کئی چیزیں تو ان کی ہضم سمجھ میں آ جاتی ہیں جب میں نصیحت کرتا ہوں ان کے. اللہ کرے کہ یہ بھی ان تک پہنچ جائے، اور ان کو پلیز کہیں کہ آپ عالم دین ہیں، مفتی ہیں، اللہ کے بندے، ایسی ایران کی توران کی نہ چھوڑا کریں، اپنے اوپر رحم کریں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.